अस्सलाम वालेकुम। रॉयल न्यूज़ के साथ मैं हूँ राफिया यूसुफ। बुलेटिन्स का आगाज़ करते हुए सबसे पहले रुख करते हैं शहर कायद का, जहां एडमिनिस्ट्रेटर बल्दिया शर्की रहमतुल्लाह शेख की जानिब से तरक्याती कामों का जायजा लिया गया। इस हवाले से मजीद अहवाल चीफ रिपोर्टर सरफराज सागर की रिपोर्ट में। एडमिनिस्ट्रेटर बल्दिया शर्की रहमतुल्लाह शेख का तरक्याती कामों का मुआयना। सीबी बरार सोसाइटी बलोचगोट फैजान मदीना के अतराफ व दीगर जगहों का मुआयना किया। जिला शर्की में तरक्याती कामों में शहरी मुस्तफीद होना शुरू हो गए हैं, ये कहना है रहमतुल्लाह शेख का। अवामी शिकायत का अजाला मुमकिन बनाने के लिए इलाकों का दौरा करने के बाद मौजूदा मसाइल हल कर रहे हैं। फैजान मदीना के अतराफ नाले की सूरत हाल फौरी तौर पर बेहतर की जाए, अफसरान को रहमतुल्लाह शेख की हिदायत। एडमिनिस्ट्रेटर बल्दिया शर्की रहमतुल्लाह शेख ने कहा कि बल्दियाती खिदमात का दायराकार जिला शर्की के मुख्तलिफ इलाकों तक वसी कर दिया गया है। तरक्याती कामों से शहर मुस्तफीद होना शुरू हो गए हैं। अब खुद तरक्याती कामों का मुआयना करने के साथ साथ इलाकों के मसाइल के जायजे लेने के बाद इनके हल के लिए इकदाम बरोकार ला रहे हैं। इन ख्यालात का आधार उन्होंने CB बरार सोसाइटी, UC 12 बलोचगोट, UC 20 फैजान मदीना के अतराफ और UC 18 हुमा स्क्वायर में तरक्याती कामों और इलाकों की सूरत हाल का मुआयना करने के दौरान किया। इंजीनियर M&E मुबीन शेख, इंजीनियर B&R सलमान मेमन, एग्जीक्यूटिव इंजीनियर इकबाल मल्लाह इनके हमरा मौजूद थे। फैजाना मदीना UC 20 के अतराफ उन्होंने नालों की सूरत हाल का जायजा लेने के बाद फौरी तौर पर इसकी दुरुस्तगी के अहकामात जारी किए। मज़कूरा दीगर जगहों के मुआयने के दौरान उन्होंने सड़कों की बेहतरी के लिए किए जाने वाले कामों के मेयार का भी जायजा लिया और हिदायत की कि अफसरान जारी तरक्याती कामों की अज खुद मॉनिटरिंग करें और काम मेयार और तकनीकी महारतों के लिहाज से सर अंजाम दिलवाएं। हर मुमकिन कोशिश की जाए कि तरक्याती काम से अवाम तवील अरसे तक मुस्तफीद हो सके। दौरे के दौरान असिस्टेंट एग्जीक्यूटिव इंजीनियर सलीम खान, राशिद फयाज भी मौजूद थे। कैमरामैन अमीर कादरी के साथ चीफ रिपोर्टर सरफराज सागर, रॉयल न्यूज, कराची। पाकिस्तान के सबसे बड़े शहर कराची के इलाके सुल्तानी टाउन की, जहां नामो नेहाद लैंड माफिया असद अब्बासी, अजहर, मजहर और दीगर के खिलाफ अवाम सरापा एहतजाज। इस हवाले से मजीद जानते हैं डिप्टी ब्यूरो चीफ वकार हुसैन गोरचानी की रिपोर्ट में। जी, सरजानी टाउन की अवाम लैंड माफिया के खिलाफ सरापा एहतजाज बन गई। लैंड माफिया असद अब्बासी, अजहर लंगड़ा, मजहर मोटा, फहीम काला, माजिद हड्डी और दीगर ने अवाम की जिंदगी अजीरन बना दी। एक प्लाट 4 अफराद को फरोख्त कर रहे हैं। अवाम का कहना था कि हम सिर्फ इंसाफ चाहते हैं, कि जेन्युइन मालकान जो अलाटी ट्रांसफरी उनको जमीनें मिल जाए, कब्जा खाली हो जाए। बस ये सब इसलिए हम निकले हैं बाहर। सारे हम तो DGKD के बाद हर जगह जितने अदारे हैं जो सुजानी को देखते हैं, मामला को देखते हैं, सब तक पहुंच चुके हैं हम लोग। कहीं से कोई जवाब नहीं आ रहा है, कोई सुनवाई नहीं हो रहा। इसलिए नहीं हो रहा कि हम लोग 1 नंबर लोग हैं, सही काम करते हैं, पैसे देते नहीं है। वो 2 नंबर लोग हैं, वो कब्जे कर रहे हैं। चीफ जस्टिस हाई कोर्ट और खुसूसन तौर पर सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस आता बंदयाल जो है वो रिक्वेस्ट करते हैं कि सुजानी को एक दफा फिर प्रोमोटो नोटिस लेते हुए बचाया जाए। तकरीबन ये आए दिन का इनका यही काम है। कोई कहता है 25 एकड़ का गोड इनका है, कोई कहता है 25 एकड़ रेवेन्यू ने इसको दी है। सारे झूठ के ऊपर, और माफिया इतना स्ट्रांग है, अल्लाह जाने ये सिस्टम किस बला का नाम है जिसको ये सिस्टम बोलते हैं। लैंड माफिया के सताए अफराद का कहना था कि हमारे प्लाटों का कब्जा हमें दिलाया जाए और लैंड माफिया से हमें आजादी दिलाई जाए। कैमरामैन अमीर कादरी के हमरा डिप्टी ब्यूरो चीफ वकार हुसैन गोरचानी, रॉयल न्यूज, कराची। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान कराची के अमीर मुफ्ती मोहम्मद कासिम फकरी का PS 115 का हंगामी दौरा। बल्दिया टाउन सेक्टर 8 में बढ़ती हुई चोरी और डकैती की वारदातों पर तशवीश का इजहार कर दिया। इस हवाले से मजीद जानते हैं हमारे डिप्टी ब्यूरो चीफ वकार हुसैन गोरचानी की रिपोर्ट। मुफ्ती मोहम्मद कासिम फखरी ने दिन ब दिन बढ़ती चोरी और डकैती की वारदातों के हवाले से अहलियाने इलाका की मौजूदगी में मुतालिका थाने के अफसरान से बाज़पुरस की, जबकि मुजरिमान के खिलाफ फिलफौर एक्शन और अवाम की जान और माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए फिलफौर पुलिस चौकी कायम करने का मुतालबा कर दिया, जिसे इंतजामिया की जानिब से तस्लीम कर लिया गया। मुतालिका सेक्टर 8 ज़ैनब मार्केट ओपो चौक पर जराइम के सद्देबाब के लिए पुलिस चौकी कायम करेगी। अब वारदात के फौरन बाद मुतासिरा शहरी पुलिस चौकी पर इतला कर सकेंगे।
گے۔ کیمرہ مین احد کے ساتھ وقار حسین گورچانی، ڈپٹی بیورو چیف، رائل نیوز، کراچی۔ خبر شامل کرتے ہیں لودھرا سے، جہاں احساس کفالت سینٹر پر خواتین امدادی رقوم کے حصول کے لیے شدید پریشان۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں میاں ریاض کی رپورٹ۔ اور احساس کفالت پروگرام سینٹر پر خواتین امدادی رقم لینے کے لیے ذلیل و خوار ہونے لگیں۔ ہائی اسکول دنیا پور کے دروازے بند، مسلمان ملک کو قوم کی ماں بیٹی بہن رقم لینے کے لیے بھی ذلیل و خوار ہونے لگیں۔ انتظامیہ خاموش، تماشائی، عوامی اور سماجی حلقوں غریبوں کے غریب خواتین نے وزیر اعظم عمران خان اور کمشنر ملتان، ڈی سی او لودھرا اور اے سی دنیا پور سے اپیل کی احساس کفالت پروگرام کے سینٹر اڈا ذخیرہ کتب پور جلا ارائیں بنائے جائیں اور ہائی اسکول دنیا پور میں انتظامیہ کا قبلہ درست کیا جائے۔ خبر شامل کرتے ہیں وزیر آباد سے، جہاں سابق جسٹس لاہور ہائی کورٹ جسٹس قاسم حسن خان کی پیر رفیق احمد مجددی کے بیٹے کے دعوت ولیمہ پر شرکت۔ اس حوالے سے تفصیلات جانتے ہیں فاروق بٹ کی رپورٹ میں۔ وزیر آباد علاقہ کی نامور سیاسی سماجی شخصیت اور ممبر انٹیلی نارکو ٹیکس پنجاب شاہد عدنان پرویا کی سابق چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ جسٹس قاسم حسن خان کے ساتھ پیر رفیق احمد مجددی کے پیارے بیٹے کی دعوت ولیمہ پر اہم ملاقات ہوئی، جس میں گجرانوالہ کی سیاسی سماجی شخصیات جن میں قابل ذکر چودھری محمد آصف گجر سمیت اعلیٰ پولیس افسرز، وکلاء اور صحافیوں کی کثیر تعداد موجود تھی۔ دعوت ولیمہ کے پرمسرت موقع پر شرکت کرنے والے معزز مہمانوں نے دلہا اور ان کی فیملی کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ پنجاب اسمبلی پبلک اکاؤنٹ کمیٹی کا اجلاس کی صدارت پی اے سی ساجد بھٹی نے کی۔ اس حوالے سے تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ اور پنجاب اسمبلی پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا اجلاس ہوا۔ اجلاس کی صدارت چیئرمین پی اے سی ساجد بھٹی نے کی۔ محکمہ تعلقات عامہ پنجاب کے آڈٹ پیروں کا جائزہ بھی لیا گیا۔ سیکریٹری اطلاعات پنجاب راجہ جہانگیر پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے روبرو پیش ہوئے اور محکمہ تعلقات عامہ کے آڈٹ پیروں میں کروڑوں روپے کی بے ضابطگی پائی گئی۔ سیکریٹری اطلاعات پنجاب راجہ جہانگیر نے بے ضابطگیوں سے متعلق کمیٹی کو کوئی جواب نہ دیا تو چیئرمین پی اے سی ساجد بھٹی نے 2 ارب 35 کروڑ کی بے ضابطگیوں کے پیرے اور تحقیقات کے لیے نیب کو بھجوا دیے۔ محکمہ اطلاعات کے 3 افسران کو قواعد کے برخلاف 2 کروڑ ادا کرنے پر ایس این جی اے ڈی کو انکوائری کا حکم دے دیا گیا۔ چیئرمین پبلک اکاؤنٹس کمیٹی ساجد بھٹی نے اربوں کی کرپشن کی اور بے ضابطگیوں پر ڈی جی پی اور کے 5 سالہ تفصیلی آڈٹ کا بھی حکم دے دیا۔ عوام کی محنت کی کمائی سے وصول کردہ ٹیکس کا پیسہ کرپشن کی نظر نہیں ہونے دیں گے، اور ساجد بھٹی نے کہا افسران سے عوام کے مال کی ایک ایک پائی وصول کی جائے گی۔ بمبر میں برنالہ ٹاؤن کمیٹی کی حدود میں جانوروں کے لیے ذبح ہسپتال چوک میں ٹریفک نظم و ضبط کے لیے ٹرائنگل طرز پر یادگار کی تعمیر۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں ارشد محمود کی رپورٹ میں۔ اور برنالہ ٹاؤن کمیٹی کی حدود میں جانوروں کے لیے ذبح خانہ ہسپتال چوک میں ٹریفک نظم و ضبط کے لیے ٹرائی اینگل طرز پر یادگار کی تعمیر۔ صفائی ستھرائی نظام چنگیات کے ٹھیکے پر مانیٹرنگ کا فیصلہ۔ ڈپٹی کمشنر بھمبر مرزا ارشد محمود جرال نے ایس ایس پی بھمبر چودھری ذوالقرنین سرفراز اور تحصیلدار چودھری اقبال ڈسٹرکٹ انفارمیشن آفیسر بھمبر عدنان مختار، ایس ایچ او فیصل صدیق، تحصیلدار چودھری کیسر شمس اور نائب تحصیلدار راجہ عارف خان بہو عدیل اشرف کے ہمراہ ٹاؤن کمیٹی بربالا آفس کا دورہ کیا، جہاں ایڈمنسٹریشن ایس ڈی ایم راجہ عمر طارق نے چیف آفیسر چودھری شوکت علی کے ساتھ ان کا استقبال کیا۔ بعد از راجہ عمر طارق اور چودھری شوکت علی نے ٹاؤن کمیٹی کے مجموعی ذمہ داریوں پر محکمانہ امور پر تفصیلی بریفنگ دی۔ ڈپٹی کمشنر نے شہر اور تجارتی مراکز و دیگر مقامات پر کوڑا کی گندگی سے بچنے کے لیے کوڑا دان کی جگہ مختص کرنے اور لوڈر رکشہ کو فعال رکھنے کی ہدایت جاری کر دی۔ تمام سٹاف کی تفصیل ملاقاتہ کی۔ مستقبل میں بلدیہ کو ٹریکٹر ٹرالی کی دستیابی سمیت دیگر مسائل حل کرنے کی بھی یقین دہانی کروا دی۔ ہمارے نمائندے راجہ جامڑو کی رپورٹ کے مطابق تحصیل گمبٹ میں تحریک جمعیت علماء اسلام کے کارکنان نے قومی شاہراہ کو بند کر کے بائی پاس افضل چوک پر دھرنا دے دیا۔ اس حوالے سے تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ اور گمبٹ میں جمعیت علماء اسلام کے کارکنان نے قومی شاہراہ کو بلاک کر دیا۔ بائی پاس افضل چوک پر کارکنوں نے دھرنا دے کر قومی شاہراہ کو بند کر دیا۔ بعد از جنرل سیکرٹری جمعیت علماء اسلام خیرپور نعمت اللہ شیخ کی قیادت میں دھرنا ابھی بھی جاری ہے۔ جمعیت علماء اسلام کارکنوں کی وزیر اعظم عمران خان کے خلاف سخت نعرہ بازی۔
گنداخا میں شہداد کوٹ کے قریب گوٹ رئیس عبدالجبار میں میر فاروق خان جمالی کے اعزاز میں ایک شاندار چائے پارٹی دی گئی، جس میں بڑی تعداد میں علاقہ معززین نے شرکت کی۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں نور حسن جمالی کی رپورٹ میں۔ شہداد کوٹ کے قریب گوٹ رئیس عبدالجبار اتر میں میر فاروق خان جمالی کے اعزاز میں رئیس عبدالجبار اتر کی جانب سے شاندار چائے پارٹی کا انعقاد ہوا، جس میں بڑی تعداد میں علاقائی معززین نے شرکت کی۔ اس موقع پر میر فاروق خان جمالی کا پھولوں سے شاندار استقبال ہوا۔ رئیس عبدالجبار اتر کی جانب سے سندھی اجرک اور ٹوپی کا تحفہ میر فاروق خان جمالی کو بھی پیش ہوا، جہاں اسپیکر بلوچستان اسمبلی میر خان محمد خان جمالی کے فرزند عین میر خان جمالی نے گفتگو کرتے ہوئے کہا، جمالی خاندان اپنے چاہنے والوں سے محبت کرتا ہے اور بلوچستان عوامی پارٹی کے سینئر رہنما اسپیکر بلوچستان اسمبلی میر جان محمد خان جمالی کی کوششوں اور ذاتی فنڈ سے اجتماعی منصوبوں پر تیزی سے کام جاری ہے۔ فیض آباد گوسپور روڈ کا کام جلد مکمل ہونے والا ہے۔ اس کے علاوہ گوسپور گداخا اور باگٹیل تک روڈ کا کام بھی تیزی سے جاری ہے، اس سے عوام کو آسان سفری سہولیات فراہم ہوں گی۔ گنداخا میں RHC اسپتال کا قیام، نادرا سینٹر اور نیشنل بینک سے جیسے سہولیات فراہم کی گئی ہیں۔ طرف بلوچستان نے MPA فنڈ سے زکوات کمیٹی جعفر آباد کو 1 کروڑ روپے دینے کا اعلان کر دیا، جس کے چیک کی تقسیم کا سلسلہ بھی شروع ہو چکا ہے۔ گنداخا کے قریب گوٹ ہود خان جمالی اور محمد میں نوجوان سماجی رہنما ہود خان جمالی کی جانب سے میر فاروق خان جمالی کے اعزاز میں ٹی پارٹی کا اہتمام ہوا، جس میں سید غفار شاہ سمیت بڑی تعداد میں علاقائی معززین حضرات نے شرکت کی۔ ساہیوال کے دارالعلوم جامعہ حنفیہ کے حوالے سے مفتی محمد غلام رسول نے کہا کہ یہ ساہیوال کی قدیم درسگاہ ہے، یہاں سالانہ جلسہ دستار فضیلت و تقسیم منعقد ہو رہا ہے۔ اس حوالے سے احوال جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ علم کی دنیا میں ایک عظیم نام اور مقام رکھنے والا ادارہ دارالعلوم جامعہ حنفیہ کا سالانہ جلسہ دستار فضیلت و تقسیم اسناد انشاءاللہ العزیز شب برات کے پرکیف لمحات میں جامع اعظم مدینہ مسجد کے وسیع و عریض گراؤنڈ کے اندر منعقد ہو رہا ہے، جس میں آپ کی شرکت ہمارے لیے بحث صد افتخار ہوگی۔ اور اسی طریقہ سے 24 تاریخ کو زور کے بعد خواتین کا بھی سالانہ جلسہ دوپٹہ پوشی اور تقسیم اسناد کا سلسلہ ہوگا۔ دونوں پروگرام میں ذوق و شوق سے شرکت فرمائیں۔ اللہ رب العزت ہم سب کو دارالعلوم جامعہ حنفیہ سے وفا کی توفیق نصیب فرمائے، آمین بجاہ طٰہٰ و یاسین وما علیہ الا البلاغ المبین۔ کتنے طلباء و طلبات میں تقسیم سرٹیفکیٹ انعامات دیے جائیں گے؟ اس مرتبہ طلباء کی تعداد 60 کے لگ بھگ ہے اور طالبات کی تعداد بھی 40 کے قریب ہے انشاءاللہ العزیز۔ نواب شاہ کے نواحی علاقے چک سہیلوں میں صوفی سردار محمد ثانی کا 10واں سالانہ عرس انتہائی عقیدت اور احترام سے منایا گیا۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں ثاقب رحمان کی رپورٹ میں۔ نواب شاہ کے نواحی علاقے 3 چک سہیلوں میں صوفی بزرگ صوفی سردار محمد ثانی کا 10واں سالانہ عرس مبارک نہایت عقیدت سے منایا گیا۔ عرس مبارک کی شروعات مزار پر چادر چڑھا کر کی گئی، جس میں علماء کرام اور اہل خانہ نے شرکت کی۔ اس کے بعد قرآن خوانی کروائی گئی۔ قاضی احمد سے آئے ہوئے نعت خوان نادر علی طاہری نے بھی نعت پڑھ کر محفل کو 4 چاند لگا دیے۔ خصوصی کتاب نشر و فروغ سے آئے ہوئے خطیب مولانا عاشق علی طاہری نے کیا، جس میں سیرت طیبہ اور صوفیہ کرام کی اسلام کے لیے کی گئی تبلیغ کو تفصیل سے بیان کی گئی۔ بعد میں خصوصی دعا بھی ہوئی۔ محفل کے آخر میں تمام شرکا اور اہل علاقہ کے لیے خیرات فی سبیل اللہ کا بھی اہتمام کیا گیا۔ ڈیرہ مراد جمالی ضلع نصیر آباد میں تیسرا آل پاکستان ماما واحد بخش فٹ بال ٹورنامنٹ اختتام پذیر ہوا، جس میں ملک بھر سے ٹیموں نے حصہ لیا۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں محمد دین رند کی رپورٹ میں۔ چونکہ تھوڑا سا مختصر سی بات کریں گے، سب سے پہلے تو ٹورنامنٹ کے تمام منتظمین کا میں شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں، ان کو داد دینا چاہتا ہوں کہ اتنا اچھا ٹورنامنٹ انہوں نے کرایا۔ کھلاڑیوں کو سب کو مبارکباد جنہوں نے تمام ٹیموں نے حصہ لیا، اور اسپیشلی آج ونر رنر ٹیم نے۔ اس کے علاوہ تمام شائقین کا شکریہ جنہوں نے پروگرام کو کامیاب بنایا، اور سب سے زیادہ ڈسٹرکٹ پولیس اپنا ہائی صاحب DSP صاحب اور ان کی تمام سپاہیوں کا جنہوں نے اچھی سیکورٹی دی اور آج اس پروگرام کو کامیاب کرایا۔ اور ضلع نصیر آباد میں منعقد ہونے والے تیسرا آل پاکستان ماما واحد بخش بنگلزئی ٹورنامنٹ پاکستان بھر سے 50 ٹیموں نے حصہ لیا۔ فائنل میچ KFC کوئٹہ اور پاک افغان چمن کی ٹیموں کے درمیان کھیلا گیا، جس میں کوئی شائقین گراؤنڈ کے اندر داخل نہ ہو، جس طرح سے نظم و ضبط سے چل رہا ہے ویسے رہنے دیں۔ کوئٹہ نے پلنٹی پاک افغان چیمن کو شکست دے کر ٹرافی اپنے نام کر لی۔ فائنل میچ میں بطور مہمان خصوصی بریگیڈیئر مرتضیٰ علی جنجوعہ شریک ہوئے اور کامیاب کھلاڑیوں میں انعامات اور ٹرافیاں تقسیم کی گئیں۔ فائل ماب میچ دیکھنے کے لیے تماشائیوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ اور الحمدللہ اسپورٹس ڈپارٹمنٹ نے پچھلے
2 सालों में हमने कोई 2 नेशनल लेवल की चैम्पियनशिप करा चुके हैं। जो तीसरा एडिशन अभी हम ऑलरेडी डिस्कस कर रहे हैं, जिसमें फुटबॉल भी शामिल है, हॉकी का हमने करवाना है इंशाल्लाह इस दफ़ा। मेंबर ऑफ सूबाई असेंबली पंजाब सरदार अहमद अली खान ने चोटीबाला में वाटर सप्लाई स्कीम का काम मुकम्मल होने पर शानदार इफ्तिताह कर दिया। इस हवाले से मजीद जानते हैं ब्यूरो चीफ बलक शेर की रिपोर्ट में। चीफ ऑफ दरेशक सरदार अली अहमद खान दरेशक मेंबर पंजाब असेंबली ने देही, दूर दराज और पसमानदा इलाकों में पसमानदगी के खात्मे के लिए अमली इकदाम शुरू कर दिए। उन्होंने चोटीबाला में वाटर सप्लाई स्कीम का काम मुकम्मल के बाद शानदार इफ्तिताह कर दिया। चोटीबाला पहुंचने पर इलाका इमायदीन की तरफ से रैली की सूरत वालिहाना इस्तकबाल किया गया और फलक शगाफ नारे लगाए। उनके लिए अपनी दुआओं, नेक तमन्नाओं और ताउन का यकीन दिलाया। हमायदीन का कहना था कि जो काम पिछले 70 साल दौर में न हुए वो सरदार साहब ने 3 साल के कलील मुद्दत में कर दिखाए। पानी, तालीम और रोड बनाकर लोगों के दिल जीत लिए। कैमरामैन शमशेर अली के साथ बलक शेर मकवल, ब्यूरो चीफ, रायल न्यूज, राजनपुर। चेयरमैन स्टैंडिंग कमेटी लोकल गवर्नमेंट पंजाब सरदार अमानुल्लाह खान ने जश्न बहारा पंजाब कल्चर की तकरीबात का इफ्तिताह कर दिया। इस हवाले से मजीद जानते हैं ब्यूरो चीफ बलक शेर की रिपोर्ट में। चेयरमैन स्टैंडिंग कमेटी लोकल गवर्नमेंट पंजाब सरदार अमानुल्लाह खान दरेशक ने जश्न बहारा पंजाब कल्चर की 3 रोजा तकरीबात का इफ्तिताह खत्म नबूवत चौक पर परचम कुशाई से किया। डिप्टी कमिश्नर राजनपुर अदनान महमूद, DPO राजनपुर चौधरी मोहम्मद अफजल और सरदार फारूक अमानुल्लाह दरेशक भी उनके हमराह मौजूद थे। पंजाब पुलिस और रेस्क्यू 1122 के चाको चौबंद दस्ते ने सलामी पेश की। एजुकेशन डिपार्टमेंट, हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट और दानिश स्कूल समेत दीगर इदारों ने पंजाब कल्चरल डे के हवाले से अपने बेहतरीन फन का मुजाहरा किया। मुख्तलिफ सकाफती प्रोग्राम पेश किए। उन्होंने फखरे जहां पार्क में लगाए गए खूबसूरत स्टॉल्स का भी मुआयना किया। एडिशनल कमिश्नर रेवेन्यू जहूर अहमद भुट्टा, असिस्टेंट कमिश्नर राजनपुर आसिफ इकबाल, डायरेक्टर कॉलेज सैयद इरशाद अहमद बुखारी, चीफ ऑफिसर जिला काउंसिल मोहम्मद फैसल, CO यूनिट राजनपुर काजी मसूद रऊफ, CO यूनिट जामपुर मलिक आमिर माढ़ा, DSP रियाज अहमद, डिस्ट्रिक्ट फोकल पर्सन तंजीलुर रहमान इलवी समेत जिले इंतजामिया के दीगर अफसरान भी मौजूद थे। कैमरामैन शमशेर के साथ बलक शेर मकवल, ब्यूरो चीफ, रायल न्यूज, राजनपुर। सुई गैस महकमे में 2 नंबरी का बाजार सरगर्म। वजीर तवानाई हम्माद अजहर की नाक तले करप्शन, मदीने की रियासत के दावे धरे के धरे रह गए। इस हवाले से तफसीलात जानते हैं राना अफजल की रिपोर्ट में। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस वक्त हम मौजूद हैं गुलबर्ग में। मेरे पीछे अगर मेरे कैमरामैन दिखा सके तो ये हेड ऑफिस है SNGPL का। नाज़रीन, अब से 2 साल पहले एक शख्स जिसका नाम मोहम्मद आसिफ खान है, वो इसका एम्प्लॉय हुआ करता था। रिश्वत सतानी के चक्कर में उसके ऊपर एक इंक्वायरी बैठी। इंक्वायरी ने उसको नौकरी से निकाल दिया। 2 साल से उसके ऊपर इंक्वायरी है, वो अपनी सीट पे नहीं है, मगर उसके बावजूद वो यहाँ पर इनके ऑफिशियल पेपर्स जो है वो लीक करता है, लीक करके लोगों के पास लेके जाता है और मुख्तलिफ पार्टियों के पास जाने के बाद उनसे जो है पैसों की डिमांड करता है। यहाँ पर सवाल ये पैदा होता है कि अगर वो इस SNGPL का एम्प्लॉय नहीं है तो फिर ऐसी कौन सी बात है कि वो यहाँ से इनके ऑफिशियल पेपर्स को लेके जाता है और उन फैक्ट्रियों तक जाता है और वहाँ पर जाके उनसे लाखों रुपया डिमांड करता है। 2 साल से नाज़रीन पहले वो शादरा में था, शादरा से फिर वो शेखुपुरा ऑफिस चला गया, मगर अब वो इसी ऑफिस में पाया जाता है। यहाँ पर सोचने की बात ये है कि कल जब मैंने यहाँ के एक ऑफिसर से बात करने की कोशिश की तो उनका कहना भी ये था कि हम सोच रहे हैं कि ये डॉक्यूमेंट बना कैसे। हम वो आपको डॉक्यूमेंट भी दिखाएंगे, हम उस शख्स की शक्ल भी आपको दिखाएंगे, उसकी तस्वीर भी आपको दिखाएंगे जिसका नाम आसिफ खान है। यहाँ के ऑफिसर्स ये कहने पर मजबूर हैं कि ये सेंटर में पेपर लीक हुआ कैसे, जबकि अभी तो इसके ऊपर जनरल मैनेजर के साइन होना बाकी हैं, जनरल मैनेजर BD के साइन होना बाकी हैं, मगर वो पेपर यहाँ से लीक हुआ, लीक होके वो फैक्ट्रियों वालों के पास पहुँचा, वहाँ पर जाके लाखों रुपए की रिश्वत वसूल की गई। क्या जो वजीर तवानाई है हमारे मियाँ हम्माद अजहर साहब, ये उनके अंडर नाज़रीन ये सारी चीज़ें आती हैं और उनकी नाक के नीचे ये सारी चीज़ें हो रही हैं। यहाँ पर सवाल ये पैदा होता है कि हुकूमत ने जो दावे किए थे कि इसको मदीने की रियासत बनाएंगे, या हुकूमत ने कहा था कि हम ऐसा कुछ नहीं करने देंगे और ना ही करेंगे कि जहाँ पर रिश्वत सतानी हो। ये एक बहुत बड़ा डिपार्टमेंट जहाँ से करोड़ों का, अरबों का रेवेन्यू इकट्ठा होता है और गवर्नमेंट को जाता है। नाज़रीन, ये डिपार्टमेंट के अंदर ऐसी करप्शन
جس کو ہم سوچ بھی نہیں سکتے، اور جو بندہ نوکری کے اوپر نہ ہو تو میں نہیں سمجھتا کہ وہ کسی آفیسر کے اجازت کے بغیر یا اس کی ملی بھگت کے بغیر کوئی ایسا ڈاکیومنٹ یہاں سے نکال لے اور وہ نکال کے چلا جائے۔ اب دیکھتے ہیں، ہم سے وعدہ یہ کیا گیا تھا کہ منڈے والے دن ہم اس کو دیکھیں گے کہ یہ پیپر نکلے کیسے اور گئے کہاں پر۔ تو ناظرین، ہم منڈے کو ان سے پھر دوبارہ آئیں گے ان سے یہ بات کرنے کے لیے کہ یہ ان کی انویسٹیگیشن کہاں تک پہنچی، کیا ایسا تو نہیں کہ اس میں کوئی ایسے۔ ڈپٹی کمشنر ننکانہ صاحب زاہد پرویز کی زیر صدارت ضلع بھر میں جاری شجرکاری مہم کے حوالے سے ایک اجلاس کا انعقاد کیا گیا۔ اس حوالے سے احوال اس رپورٹ میں۔ اور ڈی پی او منصور امان، اے ڈی سی فناس رانا، امجد علی، سی او ضلع کونسل سمیت تمام ضلعی افسران نے شرکت کی۔ ڈپٹی کمشنر ننکانہ نے کہا، زاہد پرویز بڑائچ نے کہا، بابا گرو نانک یونیورسٹی، جوڈیشل کمپلیکس، ڈسٹرکٹ جیل سمیت دیگر مقامات پر لاکھوں پودے لگائے جائیں گے۔ تمام محکمہ جات اپنے ٹارگٹ کو جلد از جلد مکمل کریں۔ ڈی پی او ننکانہ اور منصور امان نے کہا، پودے میرے دل کے قریب ہیں، ان کی حفاظت ہماری ذمہ داری ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں تونسا شریف سے، جہاں کمشنر لیاقت علی چٹھا کا ڈپٹی کمشنر کے ہمراہ تونسا شریف کا دورہ، 1 سال سے غیر حاضر LHS فرزانہ تحریم کو معطل کرنے کے احکامات جاری کر دیے گئے۔ تفصیلات جانتے ہیں عطا اللہ لاقاری کی رپورٹ میں۔ BHO سیکٹر کی مسلسل 1 سال سے غیر حاضر LHS فرزانہ تحریم کو معطل کرنے کے احکامات، 1 سال کی تنخواہ کی ریکوری کرنے اور شوکاز نوٹس جاری کر کے ملازمت سے فارغ کرنے کے احکامات، حاضری ریکارڈ میں رد و بدل کی تحقیقات کر کے دیگر قانونی کارروائی کے بھی احکامات جاری کیے گئے۔ کمشنر لیاقت علی چٹھا کے DCO محمد حمزہ صالح کے ہمراہ اداروں کی انسپیکشن موقع کلا کے بوائز و گرلز ہائی اسکول میں انسپیکشنل نے نہ کرانے پر CEO مسعود ندیم کو شوکاز نوٹس بھیج دیا۔ موقع پر موجود نہ ہونے اور ناقص کارکردگی پر CEO ایجوکیشن سے تحریری وضاحت طلب کر لی گئی۔ کارکردگی کو بہتر نہ ہونے پر CEO تعلیم کو معطل کر دیا گیا۔ کمشنر لیاقت علی چٹھا نے ہائی اسکول کے طلبہ میں انگلش بول چال کے 2 سے زائد فقرے پوچھے تو بچے جواب نہ دے سکے۔ کمشنر لیاقت علی چٹھا کا اسکولوں کی اب تک صورتحال پر اظہار برہمی، بچوں میں خود اعتماد پیدا کرنے کے لیے استاد ذاتی دلچسپی لیں، اور کہا، ہائی اسکول کا بچہ انگلش میں تعارف کے 15 سے زائد فقرے بول سکے، لکھ سکے۔ NSP کی فنڈ اسکولوں میں سہولیات کی فراہمی پر خرچ کیے جاتے ہیں۔ DSP کمشنر نے DC کے ہمراہ تحصیل رونسا کے ترقیاتی منصوبے بھی چیک کیے، اور کمشنر DG خان نے مذاکر صحت میں ادویات و سہولیات کی پڑتال کی۔ BHO سیکٹر کو مکو کلاں کا بھی دورہ کیا۔ مکو کلاں کے بوائز و گرلز ہائی اسکول کا بھی معائنہ کرتے ہوئے DC کے ساتھ تونسا کے بوائز و گرلز پرائمری اسکولوں کا بھی دورہ کیا، اور اسسٹنٹ کمشنر تونسا محمد اسد چانڈیا، CO ہیلتھ ڈاکٹر عتیق الرحمان اور دیگر موجودہ ڈائریکٹر ڈیولپمنٹ عبید الرشید، ڈپٹی ڈائریکٹر وسیم جتوئی اور دیگر ہمراہ تھے۔ رحیم یار خان پولیس نے یونیورسٹی بس پر حملہ کرنے والے 4 ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کر کے کارروائی شروع کر دی گئی۔ تشدد کی ویڈیو رائل نیوز نے حاصل کر لی۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں محبوب اسلم کی رپورٹ میں۔ اور رحیم یار خان گرفتار ملزمان نے گزشتہ روز خواجہ فرید یونیورسٹی کی بس پر اس وقت حملہ کیا جب طلبہ و طالبات کو چھٹی کے وقت واپس لے جا رہی تھی کہ سرے بازار ملزمان نے 5-7 موٹر سائیکل بس کے آگے لگا کر روڈ بلاک کر دیا اور ڈرائیور کو اتار کر تشدد کا نشانہ بنایا۔ اس بس کی ونڈو سکرین توڑ دی اور ہوائی فائرنگ کرتے ہوئے فرار ہو گئے۔ پولیس نے ملزمان کو ٹریس کر کے گرفتار کر لیا۔ پولیس ترجمان کے مطابق مقدمہ کو میرٹ پر یکسوں کر کے ملزمان کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے تاکہ طلبہ و طالبات کو محفوظ رکھ سکے۔ اب رخ کرتے ہیں سندھ کے شہر عمر کوٹ کا، جہاں بہادر میڈیکل سینٹر کے اشتراک سے 1 روزہ مفت میڈیکل کیمپ کا انعقاد کیا گیا۔ اس حوالے سے احوال اس رپورٹ میں۔ اور کوٹ اور دو دائرہ دین پناہ احساس کفالت پروگرام کے نام پر عمر کوٹ میں بہادر میڈیکل سٹور سینٹر کے اشتراک سے 1 روزہ مفت میڈیکل کیمپ کا انعقاد کیا، جس میں کنسلٹنٹ اور فزیشین ڈاکٹر خان محمد خاص خیلی نے 100 سے زائد مریضوں کا مفت معائنہ کیا اور مفت دوائیات فراہم کی۔ اس موقع پر ڈاکٹر بہادر منگریو ڈاکٹر خان محمد خاص خیلی کا کہنا تھا، اس مہنگائی کے دور میں غریب آدمی کے لیے علاج کرانا مشکل ہے۔ اس قسم کے کیمپ لگانے سے غریب افراد کا سہارا بنا جاتا ہے۔ اس قسم کے کیمپ لگانے سے ہمیں دلی سکون ملتا ہے۔ ایک افسوسناک خبر شامل کرتے ہیں سرگودا سے، جہاں قاتل ڈور نے 25 سالہ نوجوان عباس کی جان لے لی۔ تفصیلات کے مطابق نوجوان بیمار باپ کو دوائی دلوا کر گھر لے جا رہا تھا۔ اس حوالے سے تفصیلات مہر اقبال کی رپورٹ میں۔ سرگودا جہاں قاتل ڈور نے 25 سالہ نوجوان عباس کی جان لے لی، نوجوان بیمار باپ کو دوائی دلوانے جا رہا تھا۔ قاتل ڈور گلے پر پھرنے سے موٹر سائیکل سے نیچے جا گرا۔ حادثہ کی فوٹیج رائل نیوز کو موصول ہوگی۔ 25 سالہ عباس گلا کٹنے سے زندگی کی بازی ہار گیا۔ 25 سالہ نوجوان امام مسجد اور کچھ دن پہلے دینی تعلیم سے فارغ ہوا تھا۔ امام مسجد کے گھر والے اسپتال میں
में अपने प्यारे की खून में लथपथ लाश देखकर चीखो पुकार उठे। बीमार बाप जाए वकुआ पर खून में लथपथ बेटे को बोसे देता रहा और मदद मांगता रहा। पुलिस इंतजामिया की पतंगबाजी रोकने की तमाम कोशिशों के बावजूद कीमती जान न बच सकी। पुलिस ने 8 मुश्किबा अफराद को गिरफ्तार कर लिया। शहर भर में मचले की जानिब से पाबंदी की बावजूद पतंगबाजी और फायरिंग का सिलसिला जारी। लाश अस्पताल मुंतकिल। डीएसपी मौका पर पहुंच गए और कानूनी कार्रवाई के बाद लाश को वर्षा के हवाले कर दिया। जहलम में ग्रीन लीफ एलिमेंट्री स्कूल सैयद हसन में पंजाबी कल्चर डे रिवायती जोशो जज्बे से मनाया गया। इस हवाले से रिपोर्ट कर रहे हैं हमारे नुमाइंदे फरहान शाह। जी फरहान शाह। ग्रीन लीफ एलिमेंट्री स्कूल में भी जो है वो पंजाबी सकाफती कल्चर डे के हवाले से खसूसी जो है वो तकरीब का इनकाद किया गया है। यहाँ पे आपको बताता चलूँ बान है जो खसूसी तौर पे यहाँ पे पंजाब की बोली जाती है और इसके साथ साथ जो मज़ीद इसके जो तौर तरीके पुरानी रवायात हैं आप ही देखने में आ रही हैं कि अभी तक जो अक्सर इलाकों में वो कायम दायम है। यहाँ पे इस स्कूल तकरीब का इस स्कूल में इनकाद किया गया है। उसमें छोटे छोटे बच्चों को जो है वो पंजाबी जो लिबास है रवायती अंदाज से वो ज़ेबतान करके यहाँ पे आए हुए हैं और अपने अपने जो है वो फन का मुजाहरा कर रहे हैं। इसी हवाले से हम स्कूल इंतजामिया और छोटे बच्चों से जानने की कोशिश करते हैं आज के दिन के हवाले से। ग्रीन लीफ स्कूल दी प्रिंसीपल आ सकता है साडा स्कूल है छोटा जा अलहमदुलिल्लाह आज गवर्नमेंट पंजाब ने जिहड़ा ऐलान किया सी कि तुसां करना है इत्थे पंजाब कल्चर डे करना है तो अलहमदुलिल्लाह सुबह दे बच्चे सारे सकाफती रंगां च रंगे हुए ने उन्होंने रवायती कपड़े पाए ने। उस तो इलावा इत्थे सारियां ने भरपूर तरीके नाल लुत्फअंदोज होंदे ने पे स्टेज लगा तो बच्चों ने परफॉर्मेंस दी लुडियां पाइयां समियां पाइयां यानी कि जो साडा पंजाब दे रंग ने बच्चे उन्हां च रंगे ने। जो उस्ताद ने स्कूल दे भी इन्हां रंगां च रंगे ने तो उस तो इलावा खाण पीण दे स्टाल लगे ने रवायती खाने जोड़े पंजाब दे ने बच्चे हुण खाण लगे ने इंजॉय करदे ने पे सारे बच्चे बहुत अच्छे तरीके नाल सारियां ने जिहड़ा वा शिरकत की है तो साढ़े स्कूल का प्रोग्राम अलहमदुलिल्लाह बहुत अच्छा जा रहा है। गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने बड़ा अच्छा काम किया है। इस तरह के इवेंट्स होने चाहिए हैं ताकि बच्चों टीचर्स उन्होंने सलाहियतां बाहर जड़ियां ने आन ते सकाफती रंग जो अजकल फिके पैंदे जाते हैं और रंग उभर के। अस्सलामुअलैकुम। अज साडा ग्रीन लीफ स्कूल सैयद हुसैन विच जिहड़ा साडा छोटा जिहा स्कूल है उहदे च जिहड़ा एक फंक्शन सी कल्चर डे सी साडा पंजाब दा। असां दे स्कूल इंतजामिया ने बहुत अच्छा है जिहड़ा अरेंज कीता है। असां सारे बहुत इंजॉय कीता है। बहुत जगह स्टॉल वगैरह लगे न असां यानी बहुत इंजॉय कीता है। असां इतने ही उन्हां दे शुक्रगुजार हाँ जी उन्हां सानूं मौका दिता है। सारे बच्चों भी मुख्तलिफ टैबलो वगैरह कीते हैं तो सारे बहुत इंजॉय करते हैं पे। पंजाबी लिबास पाइन खाने पीने दियां भी चीज़ां हैं पंजाबी बोलन लगे सानूं बहुत चंगा लगता पाया स्कूल में अज पंजाबी कल्चर है। मैं हूँ सहर और आज हमारे स्कूल में पंजाबी कल्चर डे है और हम लोग बहुत खुश हैं। हमारे स्कूल में बहुत तरह तरह की चीज़ें भी हैं पंजाबी चीज़ें और हम सब ने पंजाबी लिबास भी पहना हुआ है। हम बहुत खुश हैं हमें बहुत मज़ा आ रहा है। तरह तरह की चीज़ें मौजूद हैं यहाँ पे पंजाबी कपड़े पंजाबी लिबास और पंजाबी चीज़ें हमारी टीचर्स ने पंजाबी बोलते हैं हम लोग आज के दिन और हमें बहुत मज़ा आ रहा है। अस्सलाम वालेकुम मेरा नाम रिदा है मैं ग्रीन लीफ स्कूल में पढ़ती हूँ। आज हमारे स्कूल में पंजाबी कल्चर डे है। हम आज बहुत मज़ा कर रहे हैं यहाँ मुझे मेरा स्कूल बहुत यहाँ पे शुरा और बच्चों की गुफ्तगू आपने सुनी है। उनका यही कहना था कि पंजाबी कल्चर डे आज भरपूर तरीके से यहाँ पे मना रहे हैं एंजॉय कर रहे हैं और इसके अलावा बच्चों के साथ साथ जो स्कूल इंतजामिया उनका भी यही कहना था कि गवर्नमेंट ऑफ पंजाब का ये एक अच्छा कदम है जहाँ पे इस किस्म के कोट अद्दू एहसास कफालत सेंटर दायरे दीन पनाह में मुस्तहिक खवातीन को मिलने वाली इमदाद से मुसलसल कटौती का सिलसिला जारी। मनपसंद और रिश्वत देने वालों को नवाजा जाने लगा। इस हवाले से मजीद जानते हैं फारूक खान की रिपोर्ट में। और कोट अद्दू दायरा दिन पनाह में एहसास कफालत प्रोग्राम के नाम पर खवातीन की तजलील होने लगी। सेंटर में हजारों खवातीन मौजूद लेकिन रिटेलर मैन अपनी पसंद से 1000 रुपए रिश्वत लेने के बाद रकम मुहैया करने लगा। सेंटर में मौजूद खवातीन ने एहतजाज करते हुए बताया सुबह को आते ही शाम हो जाती है, सारा दिन यूं ही धक्के खाते गुजर जाता है, शाम को खाली हाथ वापस जाना पड़ता है। रिटेलर सिर्फ कटौती करने वाली खवातीन को ही रकम मुहैया करते हैं। मुतासरा खवातीन ने वजीर आला पंजाब और डायरेक्टर एहसास कफालत से फौरी नोटिस लेने का मुतालबा कर दिया। पुलिस वाले गिंदे खड़न 500 रुपया जरे बाहर जरे खड़न था और इन्हें दे ये जरे कटे दे बैठन उन्हें दे 500 बाहर वाले 10 बंदे 10 काट ए फिलाना चाची बनी फिलाने दी साल पैदा बन की ए पैसे मिल बने वो पैसे उन्हें को मिल गए जरे आया के लाना तो ना मुंह ते त्रीजी बार फेर कर बने लाना ते मुंह ते जे पैसे ना गिनन हुए बेहतर जरे धक्के जाल जाल ते वाल लावन ढाई पैया आठन पोत्रो तो मेरे चेक करो चतराई कार्ड है इना गिद्धे ही नहीं माइटी ओ खड़ियन मेरी धी खड़ियन मेरी नो खड़ियन कोई साथ ये ढाई पैये
पिछला ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਵੀ ਬੈਠਣ ਇਹ ਦੂਰੂ ਘੰਟੇ ਟਾਈਮ ਬਚਾ ਕੇ ਆਪਣੇ ਘਰੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਥਾਂ 5 15 20 40 ਬੰਦਾ ਇਕੱਠਾ ਕਰਕੇ ਉਥਾਂ ਪੈਸੇ ਗਿਣਦਨ ਉਥਾਂ ਪੈਸੇ ਦੇਣ ਨੇ ਕੋਲ ਇਹ ਸਭ ਕਰਪਸ਼ਨ ਦੀ ਨਹੀਂ ਪਈ ਹੈ ਗਰੀਬ पैसे हुकूमत ने दिते हुए ये खाम खा इवें लुटे दे पैन आवाम को आवाम हुकूमत ने गरीब आवाम वास्ते दिते हुए और गरीब आवाम को हक नहीं मिलता पिया धक्के मिलते पैन और तैन इस तैन साडियां असां मुसलमान है सारे को एक सारे को बर्दाश्त नहीं थी ना ये इंसानियत नहीं जैलियात एक काफिर बैठन अंदर जड़े जड़े एक औरत किसी की इज्जत को धक्का दे के पीछा इतना रश है इतना औरतें कट्ठियां इतने जुल्म थी ना पे कोई इंतजाम नहीं बिल्कुल कोई इंतजाम नहीं या सिफारिशां चलियां पैन या रिश्वत चलती पई है अगर 1000 रुपया दो फौरी निकल आसन पर हर सारे लोग फोन ते अगर राबते करें भाई यार मेहरबानी करो जिंदी इज्जत अंदर गई खड़ी हो 1000 रुपये को फिटा करे भाई कोई गल नहीं 1000 रुपया लगा वने सारा को अंदर धक्के खावन तो सारे बच्चे बच वजन ताकि सबको पैसे जल्दी मिल जाए लेकिन नहीं मिलते मुनाफिक लोग बैठन थे हुकूमत को अपील करें जिथे भी सेंटर हैं पाकिस्तान दे पूरे पाकिस्तान दे असां रिसर्च करने देखने पूरे पाकिस्तान दे भी कोई हक दी इंसाफियत कोई नहीं कोई बिल्कुल जुल्म थी ना पे मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन के रहनुमाओं की जानिब से कहा गया कि बल्दियाती इंतखाबात के बाद मुंतखब अराकीन पसमानदा कबायली अजला की तरक्की के लिए बेलौस खिदमात सर अंजाम देंगे। इस हवाले से मजीद जानते हैं जनान हुसैन की रिपोर्ट में। चिनार में प्रेस कॉन्फ्रेंस और अवामी इज्तिमा से खिताब करते हुए मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन के रहनुमा और तहसील चेयरमैनशिप के उम्मीदवार अल्लामा मुज़म्मिल हुसैन, अल्लामा सैयद नसरत अली शाह, अल्लामा रऊफ हुसैन मेहदवी, महमूद अली जान, शफीक हुसैन मुतहरी, जहीद हुसैन और दीगर मुकर्रीरीन ने कहा कि बल्दियाती इंतखाबात के मौके पर शहरी इत्तेफाक व इत्तेहाद का मुजाहरा करे और अपने इलाके की तरक्की और करप्शन के खात्मे के लिए MWM के उम्मीदवारों को कामयाब बनाए। अल्लामा मुज़म्मिल हुसैन का कहना था कि आवाम तवील अरसे से अपने हुकूक और इलाका तरक्की से महरूम है, इसलिए वो तहसील चेयरमैन के इंतखाबात लड़ रहे हैं। अल्लामा मुज़म्मिल हुसैन का कहना था कि अब वक्त आ गया है कि हमारे पसमानदा इलाके भी तरक्की करे और इस अहम मकसद में कामयाबी सिर्फ MWM की कामयाबी ही से मुमकिन है। तकरीब में कसीर तादाद में कबायली अमायदीन के साथ उलमाए किराम ने भी शिरकत की। जनान हुसैन, रॉयल न्यूज़, पड़ा चिनार, ज़िला करम। चीफ सेक्रेटरी बलूचिस्तान मथर नियाज राना का दौरा कहलो, लिवीज अहलकारों ने मीडिया को कवरेज से रोक दिया। इस हवाले से अहवाल इस रिपोर्ट में। आप तरक्की करेंगे तो हम तरक्की करेंगे, मुल्क तरक्की करेगा, मुल्क की तरक्की आपकी तरक्की के साथ मशरूत है इंशाल्लाह और सारा मुल्क आपके साथ खड़ा है। और चीफ सेक्रेटरी बलूचिस्तान मथर नियाज राना अपने मुख्तर दौरे पर कोहलू पहुँच गए। दौरान कवरेज लजवी एहलकारों ने रॉयल न्यूज़ के मुकामी सहाफ़ी नज़ीर बलोच कलंदरानी को कवरेज से रोक दिया, जिसके रद्द अमल पर अवामी हल्कों का कहना है सहाफ़त रियासत का चौथा सतून है, काफ़ी मुआशरे में आंखों कान की हैसियत रखती है, मगर जिला कोहलू में सहाफ़त पर गन और सहाफ़ियों को यरगमाल बनाने की हर तरह के हरबे इस्तेमाल किए जा रहे हैं। खबर शामिल करते हैं बलूचिस्तान के शहर ओस्ता मोहम्मद से, जहां बलूचिस्तान अवामी पार्टी के रहनुमा मीर असफंदियार जमाली की क़यादत में दहशतगर्दी के वाक़यात के खिलाफ पाकिस्तान जिंदाबाद रैली निकाली गई। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं मोहम्मद रफीक पंद्रानी की रिपोर्ट। और बलूचिस्तान अवामी पार्टी के रहनुमा मीर असफंदियार वली जमाली की क़यादत में बलूचिस्तान में दहशतगर्दी के वाक़यात के खिलाफ पाकिस्तान जिंदाबाद रैली निकाली गई। जमाली हाउस डेरा अल्लाह यार से निकालते हुए रैली शहर के मुख्तलिफ रस्तों के से गुजरी और रैली में PA तहसील झटपट के सदर अल्लाहदाद दश्ती मोहम्मद हनीफ सरदार रफीक भट्टी, अताउल्लाह खान गोला, मलक अरशाद अमान समेत मौजूद इलाका और मुख्तबल फिक्र से ताल्लुक रखते हुए लोगों ने शिरकत की। इस मौका पर बलूचिस्तान अवामी पार्टी के रहनुमा मीर असफंदियार खान जमाली ने खिताब करते हुए कहा, आज हमारा मुल्क महफूज है तो ये हमारी बहादुर फौज और सिक्योरिटी फोर्सेज एहलकारों की बदौलत, इस बात में कोई शक नहीं। बलूचिस्तान की अवाम मुहिब वतन पाकिस्तानी है और वो अपने वतन और फौज से पाकिस्तान से प्यार करने वालों और फौज की मोहब्बत बलूचिस्तानी अवाम के दिलों में हमेशा बढ़ती रहेगी। उन्होंने कहा, हमारे जमाली कबाइल पाकिस्तान की आज़ादी से लेकर अपने मुख्तलिफ कबाइल के साथ पाक फौज के साथ शाना बशाना खड़े रहेंगे। जब भी मुल्क को जरूरत हुई तो हमेशा की तरह सफ़े अव्वल में भी हमें पाएंगे। गुज़श्ता दिनों बलूचिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में बम धमाकों की शदीद अल्फाज में मज़ामत करते हुए इन धमाकों में शहीद होने वाले और जख्मी होने वालों के लिए दुआ की गई। रैली में मुख्तलिफ कबाइल से ताल्लुक़ रखने वाले मुअज़्ज़िज़ीन इलाका ने शिरकत की। उनकी जो बेमिसाल कुर्बानियाँ हैं बॉर्डर्स पर और जो दिन रात अंत तक मेहनत करके वो हमारे इलाके में, हमारे सूबे में, हमारे मुल्क में अमन
कायम करते हैं। हमारा भी फ़र्ज़ बनता है, ये अवाम उनके साथ शाना बशाना खड़ी है और हम किसी भी कुर्बानी देने से दुरेग नहीं करेंगे। जो भी डेरा अलायार का मुहब्बुल वतन पाकिस्तानी है वो आपकी एक कॉल का इंतज़ार करेगा, किसी भी तबका फ़िक्र से वो अगर ताल्लुक़ रखता हो। पर जब पाकिस्तान की बात आएगी तो सारे पार्टीज़ इकट्ठे हैं, सारे दोस्त इकट्ठे हैं, हर मज़हब के लोग इकट्ठे हैं और हम इंशाअल्लाह हमें किसी जगह भी अगर आजमाया जाए तो डेरा अलायार जाफराबाद की आवाम किसी भी कुर्बानी से दुरेग नहीं करेगी। इन्हीं अल्फाज के साथ मैं तमाम अपने दोस्तों का, शुरका का शुक्रिया अदा करता हूँ कि वो हमारे शॉर्ट नोटिस पर यहाँ इकट्ठा होकर एक मैसेज उन्होंने रिकॉर्ड कराया है कि जो भी हमारे इलाके में अदम इस्तेहकाम पैदा करने की कोशिश कर रही है हम उन्हें हरगिज़ कामयाब नहीं होने देंगे और हर मुश्किल वक्त में हम अपने सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ, ख्वाह वो FC के हों, आर्मी के जवान हों, नेवीज़ के हों या पुलिस के हों, हमारा लहू उनके लिए हर वक्त हाजिर है। शुक्रिया। और तमाम मैं इधर शुरका को भी रिक्वेस्ट करूँगा। बलूचिस्तान अवामी पार्टी के रहनुमा वज़ीर बल्दियात सालेह मोहम्मद भूतानी, MNA लसबेला गवादर मोहम्मद असलम भूतानी का विंदर में अवामी ताकत का मुजाहिरा। इस हवाले से मजीद जानते हैं नूरुल्लाह बजंजो की रिपोर्ट में। 20 करोड़ मंजूर कराए, 20 खूबसूरत मेला रखो वियो ऐं जॾहिं साईं जन इदारे जे मसलक ते वेठा त हिकिड़े कलम जे जुंबश ताईं इहो हिकु अरब ख़तमु कयो वियो ऐं उहा यकीन दहानी करे वई त असां कान थिए अॼु हू ॾिसंदा त ज़मीन अलाह साईं हुननि थी कई। और लसबेला सरदार सालेह मोहम्मद भूतानी ने लाखों के इज्तिमाई से खिताब करते हुए कहा, जबकि आबादी से इस वक्त लाखों में इनके एक जिले में महदूद करना है, जिला जुल्म के मुतरद्दिफ होगा। नोटिस रखा है जब जिसको अवाम की तरफ से सराहा गया और जबकि अवाम में खुशी की लहर दौड़ गई। अवाम के कदम है, इनकी तरक्की हुब की तरक्की है। साबिक वजीर आला बलोचिस्तान इसको कबायली रंग देकर अवाम को दस्ते गिरीबान करना चाहते हैं, मगर आज इतने बड़े अवाम के इज्तिमात ने साबित कर दिया एक नया जिला हुब के अवाम की ज़रूरत है और ये ज़रूरत बनेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि आप तमाम दोस्तों को मालूम है, आज 13 मार्च है और हमारे कायद सरदार मोहम्मद सालेह भूतानी और भूतानी बरादरान ने जो ज़िला लसबेला को 2 हिस्सों में तकसीम करने का जो बात किया है, आज हम उसकी हमायत में एलियान जाम कॉलोनी के अवाम जमा हो गए हैं और आज बिंदर में जो पंडाल सज रहा है ये उसकी हमायत में है। हम अपने कायद को खराज तहसीन पेश करते हैं। ये एक अवामी इशू था जिससे हमारे अवाम, अब के अवाम दुरेजी और डिस्ट्रिक्ट लसबेला के जो और अवाम थे उनको काफ़ी इससे मुश्किलात आ रहे थे, जिसकी बदौलत हमारे कायद ने अवाम के मुतालबे पर डिस्ट्रिक्ट लसबेला को 2 हिस्सों में तकसीम करने का जो बिल असम्बली में पेश किया, ये अवामी इशू था। हम अपने कायद को खराज तहसीन पेश करते हैं। लाड़काना के कारोबारी मराकज़ में रश का सबब बनने वाली हदे दखलियाँ और नाजायज़ तजावुज़ात हटाने का अमल शुरू। SSP लाड़काना सरफराज नवाज खुद सरगर्म। इस हवाले से मजीद जानते हैं मोहम्मद कासिम बग्गियों की रिपोर्ट में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुकुम जनाब SSP साहब लाड़काना, बहुकुम जनाब SSP साहब लाड़काना। मेहरबानी करे जेको भी दुकान या होटल या सामान रखियो तो ये खड़ी वञो, दुकान न त ऑपरेशन कंदासीं, सॼो सामान खणी वेंदासीं। मेहरबानी करे सामान जेको भी दवाई खणाए छॾियो। और लाड़काना शहर के कारोबारी मराकज में रश का सबब बनने वाली दखलियां और नाजायज तजावुज़ात हटाने का अमल शुरू हो गया। रेशम गली के करीब भगिया हाउस और बड़ी मछली मार्केट वाले इलाकों में पुलिस का एक्शन, तमाम रोड क्लियर करवा दिए। SP लाड़काना जनाब सरफराज नवाब साहब की जारी करदा अहकामात के नतीजे में वाज़ह समरात नजर आना शुरू हो गए। याद रहे जनाब SSP साहब लाड़काना के कल के कारोबारी मराकज वाले दौरे के दौरान शहरियों और कारोबारी शख्सियात की दरख्वास्त पर पुलिस को सख्त अहकामात जारी किए गए थे। इसी सिलसिला में लाड़काना पुलिस की जानिब से आज पूरा दिन ट्रैफिक कवानीन बाबत आगाही मुहिम जारी रहेगी। कल से SP हेडक्वार्टर जनाब आसिफ रजा बलोच साहब की सरबराही में बाकायदा कार्रवाइयों का आगाज हो गया। शहरियों को एक बार फिर मुतला किया जाता है, कानून पर अमल करें, बदीगर सूरत रोड और फुटपाथ पर रखा हुआ सामान जब्त होगा।
करते हैं साहिवाल का, जहां जामिया फरीदिया के मुहतमिम मुफ्ती पीर मोहम्मद मजहर ने मीडिया से गुफ्तगू की। इस हवाले से मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। और साहिवाल जामिया फरीदिया साहिवाल के मुहतमिम व शेख उल हदीस किबला डॉक्टर मुफ्ती पीर मोहम्मद मजहर फरीद शाह साहब की मीडिया से गुफ्तगू दौरान गुफ्तगू कहा कि किबला डॉक्टर साहब ने फरमाया, हमारा 2 रोजा सालाना जलसा तकसीम इस्नाद व इज्तिमाई दुआ 14-15 मार्च बरोज पीर मंगल मुनक्कद हो रहा है, जिसके तमाम तर इंतजाम मुकम्मल हो चुके। सिक्योरिटी फुल प्रूफ के इंतजाम भी मौजूद हैं। कोरोना SOPs की मुकम्मल पासदारी भी होगी। मजीद कहा, गुज़श्ता सालों की रवायत बरकरार रखते हुए इस साल भी अल्हम्दुलिल्लाह 1500 तलबात को सिंध फरागत हासिल कर रहे हैं और इज्तिमा के इख्तिताम पर इज्तिमाई तौर पर अल्लाह के हुजूर गिरिया जारी करेंगे, अपने गुनाहों की माफी मांगेंगे। प्रेस कॉन्फ्रेंस से कबल दौरतुल हदीस के तलबा जो बुखारी शरीफ का आखिरी सबक भी पढ़ेंगे। अरशाद फरमाते हुए हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातें करते हुए बेसाख्ता ज़ारो कुतार रोते रहे और अल्लाह का शुक्र अदा करते रहे कि अल्लाह ने हमें अपने दीन वतन की सरबुलंदी के लिए मुंतखब फरमाया। बात करते हैं लोधरा की, जहां DPO अब्दुल रऊफ बाबर की हिदायत पर कहरोड़ पक्का पुलिस कम्युनिटी पॉलिसिंग पर गामजन। इस हवाले से मजीद जानते हैं रियाज अली सखीरा की रिपोर्ट में। SHO सिटी करोड़ पक्का रईस अली का जामिया मस्जिद में ताजरों शहरियों ने जराइम की सरकूबी के लिए ताजर और शहरी पुलिस से ताउन करें, इस्तेमाल शुदा मोबाइल मुकम्मल जरूरी क्वाइफ के साथ खरीदा जाए, दुकानदार 1 से 3 का ग्रुप बनाए और सिक्योरिटी गार्ड्स रखें, शहरी मोटरसाइकिल और गाड़ी घर के अंदर या महफूज जगह पार्क करें, शहर में चौकीदार निजाम फाल किया जाए, पुलिस मुकम्मल बैकअप देगी। SHO रईस अली ने कहा, पुलिस अफसरान का हमारे पास आकर हमारे मसाइल सुनना और हल करना ऐसा इक़दाम है। अंजुमन ताजरान कम्युनिटी पुलिसिंग के बगैर पुलिस फोर्स की कामयाबी नामुमकिन है। SHOs ने अपने इलाके की मसाजिद में नमाज जमात अदा करके लोगों के मसाइल सुने। कमिश्नर पेशावर डिवीजन रियाज खान महसूद की हिदायत पर रिक्शा, चंचियों और दीगर गैर परमिट और रजिस्ट्रेशन कमर्शियल गाड़ियों के खिलाफ मेगा क्रैकडाउन। इस हवाले से तफसीलात इस रिपोर्ट में। और कमिश्नर पेशावर डिवीजन रियाज खान मसूद की हिदायत पर पेशावर भर में गैर कानूनी कमर्शियल गाड़ियों के खिलाफ मेगा ऑपरेशन जारी, जबकि जिली इंतजामिया पेशावर ने महकमा रीजनल ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी और ट्रैफिक पुलिस के हमरा मुश्तरका ऑपरेशन करते हुए मुहिम के दूसरे रोज 381 गैर कानूनी कमर्शियल गाड़ियों को सरकारी तहवील में ले लिया और 2 रोज की कार्रवाइयों में अब तक कुल 809 गैर कानूनी कमर्शियल गाड़ियों को सरकारी तहवील में लिया गया। डिप्टी कमिश्नर पेशावर शफीउल्लाह खान व गैर कानूनी कमर्शियल गाड़ियों के खिलाफ मुहिम की निगरानी कर रहे हैं। इस हवाले से असिस्टेंट कमिश्नर रीजनल ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी तारिक हसन और SP ट्रैफिक मोहम्मद सईद खान ने इंतजामी अफसरान के हमरा GT रोड और यूनिवर्सिटी रोड पर क्रैकडाउन की निगरानी की। कार्रवाइयों के दौरान 2000 से ज्यादा कमर्शियल गाड़ियों का मुआयना किया और बगैर रजिस्ट्रेशन परमिट 381 रिक्शो, चिंगची, लोडर वैगन, टैक्सी और दीगर कमर्शियल गाड़ियों को सरकारी तहवील में लिया। डिप्टी कमिश्नर पेशावर शफीउल्लाह खान के मुताबिक सूबाई दारुल हुकूमत पेशावर में गैर कानूनी कमर्शियल गाड़ियों के खिलाफ मुहिम जोर शोर से जारी है। 2 दिनों के दरमियान 809 गैर कानूनी गाड़ियों को सरकारी तहवील में लिया गया, जबकि पेशावर डिवीजन रियाज खान मसूद की हिदायत पर गैर कानूनी कमर्शियल गाड़ियों के खात्मे तक क्रैकडाउन जारी रहेगा। सक्कर SP ऑफिस अकाउंट ब्रांच में तैनात पुलिस अहलकार मुजफ्फर शेख अपने ही अहले मोहल्ला और दीगर शहरियों के लिए वबाले जान बन गए। इस हवाले से अहवाल जानते हैं इस रिपोर्ट में। सक्कर SP ऑफिस अकाउंट ब्रांच में तैनात पुलिस अफसर मुजफ्फर शेख अपने ही अहले मोहल्ला और दीगर शहरियों के लिए वबाले जान बन गया। मुजफ्फर शेख के खिलाफ SSP ऑफिस दीगर महकमों समेत सक्कर की मौजूदा अदालत में मुकदमा दरख्वास्तें जेर समात हैं। इलाकों शतर होने के साथ साथ फ्रॉड के जरिए अपनी ही साली की आधी जायदाद अपने बीवी के नाम पर मुंतकिल करवा ली, जबकि मुज़कुरा जायदाद पुलिस एहलकार मुजफ्फर शेख की साली की है, जो कि 2015 अपनी यूनियन काउंसिल के वाइस चेयरमैन और दीगर की मौजूदगी में शहर के बाइज़ शख्सियत को फरोख्त कर दी गई थी। इसका आज भी मुकदमा सीनियर सिविल कोर्ट में जेर समात है। 15 मार्च को सुनवाई भी हुई। बदमस पुलिस एहलकार मुजफ्फर शेख की जानिब से मोहल्ला में रहाइश पजीर मोहम्मद आमर चौहान और इनकी वालिदा मोहतरमा को झूठे मुकदमात में फंसाने समेत मौत की धमकियां भी दी गई। आमिर चौहान ने मज़कूरा पुलिस एहलकार मुजफ्फर शेख के खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई करते हुए हमें इंसाफ फराहम किया जाए। 5 माह गुजरने के बावजूद पुलिस एहलकार मुजफ्फर शेख के खिलाफ कोई कार्रवाई न कर सकी। पुलिस महकमे के लिए बाइस शर्म है। मुतासरीन आला हुकाम और SSP सक्खर सिंगार मलक DIG सक्खर तारक अब्बास कुरैशी और IG सिंध वज़ीर आला सिंध समेत दीगर अरबाब इख्तियार से अपील की मज़कूरा पुलिस एहलकार मुजफ्फर शेख के खिलाफ एक्शन लिया जाए। डोकरी TMO ऑफिस में रिकवरी इंस्पेक्टर अब्दुल गनी के रिटायर्ड होने पर अलविदाई तकरीब का इनेकाद किया गया। इस हवाले से मजीद जानते हैं मोहम्मद कासिम बगियों की रिपोर्ट में। डोकरी TMO ऑफिस में रिकवरी इंस्पेक्टर अब्दुल गनी आसासी के लिए रिटायर्ड होने पर अलविदाई तकरीब मुनक्कद हुई, जिसके ईमानदारी और सच्चाई को याद रखा जाएगा। ईमानदारी की वजह से इदारे की तरफ से अलविदाई तकरीब का इनेकाद हुआ। फूलों की बार सिंधी टोपी और अजरक के तोहफे पेश किए गए। इस मौका पर टाउन कमेटी के ऑर्गेनाइजिंग कमेटी के सदर रिजवान सोलंगी, जाहिद हुसैन
میرانی، فیاض حسین سومبو، فیاض حسین بھان، غلام مصطفیٰ تمیو، ماجد علی بھٹو اور شاد علی بھان اور دیگر عہدیداران نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ ایس ایس پی گھوٹ کی اظہر خان مغل کی ہدایت پر گھوٹ کی پولیس کا جرائم پیشہ عناصر کے خلاف شدید کریک ڈاؤن۔ سیکشن بی تھانہ پولیس کی جانب سے بہترین کارروائی کی گئی۔ مزید جانتے ہیں طفیل برند کی رپورٹ میں۔ ایس ایس پی گھوٹ کی اظہر خان مغل کی ہدایت پر گھوٹ کی پولیس کا جرائم پیشہ افراد کے خلاف کریک ڈاؤن کا سلسلہ جاری۔ تھانہ بی سیکشن پولیس کی بہترین کارروائی، چھینی ہوئی ایک موٹر سائیکل فوراً ریکور کر کے اصل مالکان کے حوالے کر دی۔ گزشتہ رات غلام حیدر کو نامعلوم چور قریشوں والی پل سے 125 سی سی موٹر سائیکل چھین کر فرار ہو گئے تھے، جس کی فوراً اطلاع غلام حیدر نے تھانہ بی سیکشن پولیس کو دی۔ اطلاع ملتے ہی ایس ایچ او تھانہ سیکشن بیما اسٹاف چوروں کے تعاقب میں روانہ ہوئے اور ناکہ بندی کرا دی۔ چوروں نے گھیرا تنگ دیکھا تو نزد لال کے بیلو پر وہ موٹر سائیکل چھوڑ کر بھاگ نکلے۔ پولیس نے موٹر سائیکل ریکور کر کے مالکان کے حوالے کر دیا۔ مسروقہ موٹر سائیکل واپس ملنے پر اصل مالک غلام حیدر نے ایس ایس پی گھوٹ کی اور اس کی ٹیم کا تہہ دل سے شکریہ ادا کیا۔ آستانہ عالیہ کھڑی شریف کے گدی نشین کی پیر مبشر حسین شاہ کے ہمراہ چیئرمین کھڑی شریف پریس کلب کے صدر راجہ وقاص کے گھر ماڈرن جبوٹ آمد۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ اور آستانہ عالیہ شکریلا شریف کے گدی نشین پیر مبشر حسین شاہ صاحب کا ہمراہ چیئرمین مجلس عاملہ کڑی شریف پریس کلب سید مزمل حسین شاہ کے صدر کڑی شریف پریس کلب راجہ وقاص سردار کی رہائش کڑی شریف پریس کلب راجہ وقاص سرور کی رہائش ماڈرن جبوٹ آمد۔ پیر صاحب کی آمد پر برطانیہ سے آئے ہوئے سیاسی سماجی شخصیت راجہ جابر یونس نے اپنے ساتھیوں کے ہمراہ انہیں خوش آمدید کہا۔ پیر مبشر حسین شاہ صاحب نے راجہ وقاص سرور کو پریس کلب کا صدر منتخب ہونے پر ان کی ٹیم کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ انہوں نے اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے کہا، پاکستان دو نظریے کی بنیاد پر وجود میں آیا، مملکت خداداد پاکستان میں اسلامی نظام نافذ کیا جائے۔ بعد ازاں انہوں نے راجہ وقاص سرور کی قریبی عزیز سابق صدر انجمن تاجران کھڑی شریف راجہ گلستان کی اہلیہ نوجوان سیاسی رہنما راجہ ارسلان عرب ثنی کی والدہ مرحومہ کی درجات بلندی کے لیے فاتحہ خوانی کی اور لاحقین سے اظہار تعزیت بھی کی۔ جام گروپ اوتھل کے رہنماؤں کی جانب سے لسبیلا کی تقسیم اور ضلعی انتظامیہ کے یک طرفہ موقف کے خلاف پرامن احتجاج کیا گیا۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں نور اللہ بسنجو کی رپورٹ میں۔ مقررین نے کہا، ہم جام آف لسبیلا نواب جام کمال خان آلیانی کے حکم پر کل وندور میں ہونے والے جلسے میں اپنی شرکت منسوخ کرتے ہیں۔ چیف ٹرائبل افیس سردار غلام فاروق شیخ نے خطاب کرتے ہوئے کہا، میں لسبیلا کے تمام سرداروں، وڈیروں، معتبرین، سید اور پیر صاحبان سمیت لسبیلا کے عوام کا شکریہ ادا کرتا ہوں، جنہوں نے عوام آف لسبیلا نواب جام کمال خان آلیانی کے حکم پر لبیک کہتے ہوئے لسبیلا کی تقسیم کے فیصلے کو یکسر مسترد کر دیا۔ انہوں نے کہا، لسبیلا کے سینکڑوں لوگ وندر جیسے جلسے میں شرکت کرنا چاہتے تھے، لیکن جام آف لسبیلا کے حکم پر جام گروپ کے لوگوں نے شرکت کو منسوخ کیا۔ انشاءاللہ نواب جام کمال خان آلیانی کے حکم پر لسبیلا کے لوگ ہمیشہ اسی طرح لبیک کہتے رہیں گے۔ جام خاندان کو لسبیلا کی عوام اور لسبیلا کا امن عزیز ہے۔ چیف ٹرائبل سردار غلام فاروق شیخ نے نواب جام کمال خان آلیانی کی طرف سے ضلع انتظامیہ کی یک طرفہ موقف کی شدید مزاحمت کرتے ہوئے حکومت وقت سے فوری ڈپٹی کمشنر لسبیلا کے تبادلے کا بھی مطالبہ کر دیا۔ جب بھی ہمیں کوئی کال ملی انشاءاللہ تعالیٰ جس طرح جذبے کے ساتھ کھڑے تھے انشاءاللہ اس سے بھی زیادہ جذبے کے ساتھ کھڑے رہیں گے اور جام صاحب جو بھی حکم کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ ہم اس کے ساتھ ہیں۔ آخر میں دوبارہ میں آپ لوگوں کا سب جام صاحب کی طرف سے شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ آپ لوگوں نے جام صاحب کے اور ہم ہمارے سردارانوں کے ساتھ، ہمارے میر متبرانوں کے ساتھ اور خصوص طور پر لسبیلا کے لیے، لسبیلا کے عوام کے لیے آپ لوگوں نے جو ساتھ دیا ان کو میں سلام بھی کرتا ہوں اور انشاءاللہ یقین کرتا ہوں کہ آئندہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ ہم لوگ جام صاحب کے شانہ بہ شانہ کھڑے ہیں اور دکھ سکھ ہر گھڑی میں انشاءاللہ تعالیٰ جام صاحب کے ساتھ رہیں گے اور جام صاحب انشاءاللہ تعالیٰ لس دھرتی کے لیے، لاسیوں کے لیے ہمیشہ ہم لوگ کے ساتھ رہے گا۔ انہی کے ساتھ بڑی مہربانی آپ کی اور انشاءاللہ تعالیٰ آئندہ بھی اگر ہمیں کوئی بھی ایسی چیز لسبیلا کے بارے میں ہوئی تو انشاءاللہ تعالیٰ جس طرح ہم اکٹھے ہیں انشاءاللہ جام صاحب کی قیادت میں ہم اسی طرح اکٹھے ہوں گے۔ بڑی مہربانی آپ کی۔ خبر شامل کرتے ہیں جتوئی سے، جہاں ایس ایچ او تھانہ روہیلا والی کی اپنی ٹیم کے ہمراہ بڑی کارروائی۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں ڈاکٹر کلیم اللہ کی رپورٹ میں۔ ایڈیشنل آئی جی ساؤتھ پنجاب آر پی او ڈیرہ قاضی خان، ڈی پی او مظفر گڑھ، ڈی ایس پی صدر سرکل کے احکامات کے مطابق ایس ایچ او تھانہ روہیلا نوالی کاشف اصغر کی اپنی پولیس ٹیم، چودھری اصغر ایس آئی دیگر کے ہمراہ ٹیم بڑی کارروائی دفعہ 302 کے مجرم اور دفعہ 457 380 کی چوری کے مقدمہ میں اشتہاری ملزم عبدالرؤف خاکی کو گرفتار کر
लिया। जदीद टेक्नोलॉजी को बरकार लाते हुए तमाम तरह वसाइल को देख कर SHO ने कातिल तकी कश्यप को सादकाबाद से गिरफ्तार कर लिया और थाना की हदूद में रिट के दौरान चोरी के मुकदमा में इश्तहारी मुलजम अब्दुल रऊफ को भी गिरफ्तार करके हवालात में बंद कर दिया। इस मौका पर DSP सदर सर्कल रिजवान खान ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा, सदर सर्कल की हदूद में जुराइम पेश अनासर के खिलाफ हर सूरत निपटा जाएगा। लफ्ज़ जो उनकी मुखालफत करते हैं हर बार इंशाल्लाह जुराइम पेश अनासर को कैफरे किरदार तक पहुँचाया जाएगा। SHO थाना रोहिला नवाली काशिफ असगर ने कहा, जो जुराइम पेश अफराद पुलिस के कभी दोस्त न है न हो सकते हैं। थाना की हदूद में जुराइम पेश अफराद का घेरा तंग है और किसी किस्म की कोई रायत की गुंजाइश न है। अब तक के लिए इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी मजीद कुछ खबरों के साथ। देखते रहिए रॉयल न्यूज़।